बिल्कुल ये एक हकीकत है, ये कोई कही छुपने बात नहीं है। हकीकत है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जो दिन है, चाहे आशूरा हो चाहे अरबईन हो, हम देखते हैं इसमें सारे मसलक के, मज़हब के, मुसलमान और गैर मुसलमान सारे जमा होते हैं। अब मैं इसे मरकज़ इत्तेहाद भी कह सकता हूँ। ख़ुद करबला में हम जाके देखते हैं, वहाँ पे भी सब आते हैं। तो ख़ुद याद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मैं कहूँगा मंशूर इत्तेहाद है। कोई खास पैगाम यहाँ शहदाए करबला कॉन्फ्रेंस से पूरे आलम इंसानियत, आलम इस्लाम के लिए? शहदाए करबला ने अपना जो सब कुछ उनके पास था, जान हो, नामूस हो, माल हो, सब कुछ कुर्बान कर दिया इस्लाम के लिए। और उस इस्लाम के लिए जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसान की तरबियत के लिए तबयीन किया और उसकी तबलीग की, और खुदावंद मुताल ने जो बेहतरीन नुस्खा भेजा इंसान को उस खलीफतुल्लाह के मनसब पे कायम दायम रखने के लिए, यहाँ से यही पैगाम जाना चाहिए कि ये हम जो भी कोशिश करें, हमसे किसी भी तरीके से किसी भी वक्त इस्लाम पे जख्म नहीं पहुंचना चाहिए। आप ये मान के चले कि आज जो इब्तिदा यहाँ से हुई है ये पूरे मुल्क तक जाएगी और हम पूरी इंसानियत को बस एक परचम के तले देखेंगे। नफरतों का बेड़ा गर्क होगा, मोहब्बतों का परचम जो है उसका बोलबाला होगा। क्या इसको हम एक कड़ी के बतौर आप समझते हैं कि आलमी इस्लाम में इत्तेहाद जरूरत की? मैं ये समझता हूँ कि मुसलमानों को अगर एग्जिस्ट करना है तो उनके लिए इत्तेहाद ज़रूरी नहीं है कि असलन होना ही होना चाहिए, उस पर कोई हम ये बात नहीं कर सकते। थे भी मुसलमान एक ही, अब जैसे भी हुआ और मुसलमान अलग अलग हो गए, इल्मी इख्तलाफात हो सकते हैं लेकिन कोई ऐसी मुनाफरत कोई चीज़ है नहीं। और मुसलमानों को अगर दुनिया में एक वो उम्मत खैर का जो कॉन्सेप्ट देना है, उसके लिए इत्तेहाद बेहद ज़रूरी है। अनंतनाग आज आप आए, यहाँ नौजवान की काफ़ी भीड़ भी। अनंतनाग से मेरा बहुत रिश्ता है और मैं इस सरजमीन को ऐसे देखता हूँ कि ये मुख्तलिफ फ़िक्रों का गहवारा है और यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह जवान भी हैं, बहुत फ़िक्र उनकी बहुत बाला है और बहुत वसी है। तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह यहाँ पे वो गुल खिलेंगे जिसकी उम्मीद। करबला के हवाले से आज बात हुई, जो आपकी तकरीर का नुस्खा भी था कि इमाम जो है इंसानियत का दर्ज देता है, तो अनंतनाग में आके, क्योंकि ये तो अभी आपके एरिया में ज़्यादा इस तरह के प्रोग्राम होते थे, तो माशाल्लाह आज अनंतनाग में शुरुआत हुई, तो क्या आपका कहना चाहेंगे इस हवाले से जो हुसैन अलैहिस्सलाम ने यहाँ पे दर्ज दिया? मैं ये मानता हूँ और इस पे यकीन भी रखता हूँ कि सारे मुसलमान बल्कि गैर मुसलमान मोहब्बत करते हैं सईद शुहदा। हाँ, हालात की वजह से ऐसा कुछ हो या मसलहत के बिना पे, शायद मैं ये नहीं कहूँगा कि ये पहली कोई मजलिस ऐसी थी जहाँ पे नहीं, यहाँ पे याद होती है, घरों में भी याद होती है, बाहर भी याद होती है। इमाम हुसैन को याद करते हैं, उनके अकीदतमंद हैं और मैं कहूँगा शियों से भी ज़्यादा शायद अकीदतमंद हो। हाँ, अब ये एक तरीका है हम अपना इजहार अकीदत करें, शायद ये आज से शुरू हुई, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अनंतनाग में आज से जिक्र हुसैन शुरू हुआ, ये मैं नहीं मानता। सब आपसे जानना चाहेंगे कि जो आज मिनाजुल कुरान की जानिब से यहाँ पे पहल की गई, सभी मकातब फ़िक्र को या मुख्तलिफ मज़हब मानने वालों को एक ही झंडे तले लाया गया, क्या ये मुस्तकबिल में भी आप ये कोशिश जारी रखेंगे? बिल्कुल, मिनाजुल कुरान इंटरनेशनल दुनिया भर में अमन, मोहब्बत, आपसी भाईचारे और इतिहाद के फ़रोग के लिए काम कर रही है। अल्हम्दुलिल्लाह आज कश्मीर में यहाँ ज़िला अनंतनाग की तरफ से बैनुल मज़ाहिब और बैनुल मसालिक कॉन्फ्रेंस का जो इनेकाद किया गया था, ये एक पहला कदम नहीं था, इससे पहले भी बहुत सारी कॉन्फ्रेंसें यहाँ मिनाजुल कुरान के बैनर तले हुई है। हम उम्मीद करते हैं कि हम पूरे कश्मीर में और पूरे मुल्क में इत्तेहाद बैनुल मसालिक और इत्तेहाद बैनुल मज़ाहिब की कोशिश करेंगे और अपने पुरअमन माशरे के लिए ऐसी कॉन्फ्रेंसें होती रहेंगी। शुक्रिया। डॉक्टर साहब ये बताइए कि इस तरह की कॉन्फ्रेंस, शहदाए करबला कॉन्फ्रेंस, और ऐसे में आज सभी अंडर वन बैनर, क्या रहेगा आपका पैगाम? पहले तो मैं मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल का, जो कि डॉक्टर ताहिरुल कादरी मदजिल्लहुल आली की सरकर्दगी में रवा दवा है, इस तंजीम को बहुत मुबारकबाद देता हूँ कि इन्होंने इस जैसे इंसानियत के अहदाफ को मद्देनज़र रखते हुए हमेशा हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि बैरून मुल्क भी ऐसी कॉन्फ्रेंसें की है। डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब एक ऐसी शख्सियत है जिन्होंने टेररिज्म के ख़िलाफ़ जो इंटरनेशनली एक्लेम्ड फतवा दिया और मसल की मुनाफरतों को ख़त्म करने के लिए एक बहुत बड़ी काविश की,
اور یہ جو یہاں پر منہاج القرآن کے بینر تلے آج یہ حسین ڈے منعقد ہوا، جس میں نہ صرف شیعہ سنی مسلمان جمع ہوئے بلکہ سکھ برادری، پنڈت برادری کے لوگ بھی جو ہے دکھائی دیے، اور نوجوانوں کی ایک خاصی کثرت تھی۔ اس سے یہ اندیا جاتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام ان انسانی قدروں کو ریپرزنٹ کرتے ہیں جو تمام انسانوں کی زیست کے لیے ہمیشہ ضروری ہے، لہٰذا ہمیں امام حسین کو مسلکی دکانوں اور کھولوں میں نہیں بانٹنا چاہیے، بلکہ امام حسین تمام انسانیت کے ہیں۔ کیا ہم مانگتے ہیں کہ خانقاہ حیدری کی جانب سے بھی فکر حسینی کے عنوان کے تحت ایسی ایک کانفرنس دیکھنے کو ملے گی، منعقد ہوگی؟ آپ جانتے ہیں کہ خانقاہ حیدری کے بینر تلے بھی ہم اس جیسی کانفرنسز منعقد کرتے ہیں جہاں بین المسالک اور بین المذاہب تقاریب ہوتی ہیں، تو انشاءاللہ المستعان آگے بھی آپ لوگوں کی دعا کی برکت سے ایسی کاوشیں ہوتی رہیں گی، اور اس جیسی جو ہماری بالغ نظر قیادت علماء کی ہے، چاہے اہل تشیع کی ہے، یہاں پر ہادی صاحب بیٹھے ہیں، یا اہل تسنن کی قیادت ہے، یہاں پر قاضی عمیر صاحب ہیں، یہاں پر ڈاکٹر ارشد قادری صاحب ہیں، اشرف صاحب ہمارے ہیں، تو میں چاہوں گا کہ اگر ایسے لوگ ملیں، ایک دوسرے سے ملے، تو انشاءاللہ ہمارا مستقبل بہت تابناک ہوگا۔ شکریہ۔ دیکھیے جنہوں نے یہاں پہ ایک پروگرام آرگنائز کیا ہوا تھا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ میں خود ایک جرنلسٹ ہوں، ساتھ میں پیس لوونگ، ہم پیس کے لیے کام کرتے ہیں، کشمیر ہیڈ لائنز کا خاص کر کے میں بولوں گا۔ تو یہاں پہ ہادی صاحب آئے تھے، ڈاکٹر سمیر صاحب، صدیقی صاحب تھے، کچھ علماء تھے، مفتی صاحب بھی تھے، تو ایک میسیج کی جیسے شہدائے کربلا پہ آج ایک وارتا طلاب ہوا، آپس میں لوگوں نے اپنے جو آئیڈیاز ہے ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کیے۔ تو کہنے کا بھاؤ یہ ہے کہ جو ہر ایک دھرم ہے وہ پیار محبت ہی سکھاتا ہے۔ اگر آپ سکھزم کو دیکھ لیں گے تو اس میں بھی پیار محبت سکھایا گیا ہے، جیسے اولیاء اللہ نور پایا قدرت کے سب بندے، تو قرآن شریف میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الحمدللہ رب العالمین، میں جو اللہ تعالیٰ ہے وہ تو پورے عالموں کا رب ہے، کسی ایک فرقے کا رب نہیں ہے۔ اور ہم جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دیکھتے ہیں، ان کی زندگی، پاک زندگی دیکھتے ہیں، سیرت دیکھتے ہیں، تو انہوں نے بھائی چارے پہ پیار سے محبت میں رہنے کے لیے بہت اچھا انہوں نے یہ ایک اپدیش دیا ہے۔ تو اکثر میں جیسے ہمسایہ ہے، جیسے مجھے ایک ان کا حدیث یاد آتا ہے، مفہوم بتاتا ہوں۔ تو ایک بار اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بیٹھے ہوئے تھے، تو صحابہ رسول اللہ ان کے ساتھ تھے، تو اللہ کے رسول وسلم فرمانے لگے کہ وہ مومن نہیں ہے، ایک بار پھر کہنے لگے وہ مومن نہیں ہے، تو جو صحابہ تھے وہ لرز گئے، تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون مومن نہیں ہے؟ تو آپ نے پھر تیسری بار قسم کھائی، مجھے خدا کی قسم ہے کہ وہ مومن نہیں ہے جس کے شر سے اس کا ہمسایہ محفوظ نہ ہو۔ یعنی وہاں پہ لفظ آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمسایہ، وہاں پہ مسلمان یا کوئی ایک خاص فرقے کے لوگوں کے لیے نہیں کہا گیا۔ تو دیکھیے جو اسلام ہے ہمیشہ پیار محبت کا درس دیتا ہے، لیکن میں آپ کی وساطت سے یہ کہوں گا کہ جو پاکستان میں جو گردوارے صاحب کو شہید کیا گیا ہے، 125 سال پرانا گردوارہ تھا، تو یہاں پہ آپ کو میں ایک اسٹیٹ فارورڈ ایک بات بتا دوں، جو گردوارہ ہے وہ سکھوں کا نہیں ہے، وہاں پہ پوری جو میسیج ہوتی ہے بردرہڈ کی جاتی ہے اور کل عالم کے لیے دعا کی جاتی ہے۔ جیسے جو سکھ ہیں ہم کہتے ہیں کہ نانک نام چڑھدی کلا تیرے پانے سربت کا فلا، نانک نام جو اللہ کا نام ہے، رب کا نام ہے، وہ ہمیشہ فتح ہوتی ہے اس کی، اور ہم پورے عالم کا، پوری دنیا کا ہم بلا مناتے ہیں۔ تو اس کے باوجود بھی جو وہاں پہ حرکت ہوئی، جو وہاں پہ گردوارہ صاحب شہید کیا گیا ہے، میں اس کی سخت مذمت کرتا ہوں، اور ایسے واقعات چاہے وہ امام بارگاہ ہو پاکستان میں، چاہے مندر ہو، چاہے مسجد ہو، چاہے گردوارہ ہو، چاہے چرچ ہو، اگر اس طرح کی حرکتوں سے پاکستان باز نہیں آئے گا تو ایک میسیج آتی ہے اس کی، تو یہ بڑی ایک پریشانی کی بات ہوتی ہے، تو ہر کوئی سوچنے کے لیے مجبور ہو جاتا ہے۔ دیکھیں، جہاں تک میرا تعلق ہے، میں باعث فخر کی بات سمجھتا ہوں کہ مجھے ایسے موقعوں پر، ایسے تقاریب پر آنے کا موقع ملتا ہے، مجھے لوگ پیار کرتے ہیں، سب میرے لوگوں سے مجھے شفقت ہے، وہ مجھے اتنا بلاتے ہیں، اس قابل سمجھتے ہیں۔ ہاں، ایسی مجلسیں بار بار ہونی چاہیے، اس سے لوگوں تک یہ میسیج بھائی چارے کی، پیار کی، محبت کی، الفت کی میسیج جاتی ہے، کیونکہ جو ہمارے پیارے نبی کے نواسے ہیں یا ہمارے جو پراپر نبی ہیں، وہ صرف مسلم ہیں، وہ رحمۃ المسلمین نہیں ہے، وہ رحمۃ العالمین ہے۔ یہ جو مذہب ہے یہ پیار اور محبت کا سبق دیتی ہے۔ ہر ایک مذہب نے یہی رستہ دکھاتے ہیں کہ پیار محبت ہے۔ میں چاہتا ہوں
कि ये मजलिस से आगे भी हो। ऐसी मजलिस में आए लोग, बिल्कुल मैं समझता हूँ एक प्लेटफार्म मिल गया है लोगों को इकट्ठा होने की, यूनाइट होने की, क्योंकि हमें यूनिट होना चाहिए। हिंदू मुस्लिम सिख इत्तेहाद ये कायम रहना चाहिए। मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। हिंदू है हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा, ये भाई भाई है हम। हज़रत मैं बस इतना कहना चाहूँगा कि इस कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट करना ही नहीं, हम पूरे हफ्ते जो है, जो आशूरा का हफ्ता था, उसमें जो है हमने पानी बांटने की तकसीम की और अपनी तरफ से हर जगह सबील लगाए थे। बस एक मैसेज हम क्लियर करना चाहते थे कि इमाम हुसैन सिर्फ हनफियों के नहीं हैं, सिर्फ शियाओं के नहीं हैं, बल्कि पूरी कौम व मिल्लत के हैं। बल्कि हिंदू भाई भी यहाँ पे थे, सिख भाई भी यहाँ पे थे, उन सब के हैं। उसके साथ साथ हम काजी निसार के उसी कॉल के साथ अभी भी हैं। आपका मसलक आपको मुबारक, चलो कलिमे तौहीद की बुनियाद पे साथ चलें, और आज भी इंशाल्लाह हम साथ चल रहे हैं इंशाल्लाह।